बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं असद करल और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, हुकूमत को 2.25 साल हो गए हैं और जो बुलंदोबाग दावे थे इमरान खान साहब से, वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान के पीटीआई की जानब से जो दावे किए गए थे, पीटीआई की हुकूमत की जानब से, वफाकी हुकूमत की जानब से, सूबाई हुकूमतों की जानब से, उस पर किस हद तक अमल दरामद हुआ है। और जिस तरह वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान इमरान खान साहब ने कहा था कि हमें जो है 100 दिन के अंदर हम आपको कारकर्दगी दिखाएंगे, फिर उन्होंने 3 और फिर उसके बाद 6 माह का टाइम मांगा, फिर उनका 1 साल के अंदर हम जो है कारकर्दगी जो है वो कौम के सामने रखेंगे। तो अब मामला ये है, तकरीबन 2.25 साल से भी ज़ाहिर शायद अरसा हो चुका है और उसके दौरान जो आवाम को रिलीफ देने की बात अगर हो या हुकूमती कारकर्दगी के हवाले से बात हो तो उससे बहुत सारे सवालिया निशान उठ रहे हैं। सूबाई जो हुकूमत है उसकी कैबिनेट के अंदर तब्दीलियाँ की जा रही हैं और उसमें जो अभी तक की जो वज़ीर-ए-आज़म के पास जो महकमाना कारकर्दगी है और वजारतों की जो कारकर्दगी है, उस हवाले से जो रिपोर्ट्स पहुंची, उस हवाले से पंजाब के 3 जो वज़रा हैं उनको जो है उनके बारे में फ़ैसला उनकी किस्मत का किया जाएगा कि आगे उनको पोर्टफोलियो उनके पास रखने हैं या उनसे कलमदान जो है वो वापस दे दिए जाएंगे या कि उनको कोई नए कलमदान उसकी जगह पर दिए जाएंगे। एक तो ये मामला है। इसी तरह 2 कम अज़ कम जो 2 वज़रा जो हैं उनकी तब्दीली के बारे में भी अब गौर व गौज़ किया जा रहा है वफाकी कैबिनेट से। नाज़रीन, आपको ये बताएं कि इस हवाले से जब महकमाना वजारतों की कारकर्दगी की रिपोर्ट्स वज़ीर-ए-आज़म ने मुख्तलिफ़ औक़ात में वो मंगवाते रहते हैं, इंटेलिजेंस इदारों से भी और अपने इंडिपेंडेंट जो सोर्सेज हैं और पार्टी ज़राए से जो है वो रिपोर्टें मंगाते हैं। इसके साथ साथ इस हवाले से कुछ अहम डेवलपमेंट्स जो हैं वो सामने आई हैं और उन जो वफाकी कैबिनेट की जो बात हो रही है तब्दीली के हवाले से, जो कैबिनेट के जो वज़रा हैं या पंजाब की कैबिनेट के वज़रा हैं, उस हवाले से कुछ ऐसी रिपोर्ट्स भी आई हैं जो कि ब्यूरोक्रेसी की जानब से इनिशिएट की गई हैं, जिसमें वज़ीर आला उस्मान बुज़दार साहब के ज़रिए और इसी तरह वज़ीर-ए-आज़म के जो प्रिंसिपल सेक्रेटरी हैं उनके ज़रिए और जो उस्मान बुज़दार साहब को चीफ सेक्रेटरी के ज़रिए ये बताया गया है कि किस तरह ये जो वज़रा हैं नाजायज़ कामों पर जो अपने मतहत जो सेक्रेटरीज़ हैं और दीगर जो मतहत अफसरान हैं उनको किस तरीके से दबाव में लाने के लिए जो है क्या क्या हथकंडे इस्तेमाल किए जा रहे हैं और कुछ ऐसे उनके नाजायज़ कामों के हवाले से जो उनकी एक विश लिस्ट थी या जो वो करवाना चाह रहे थे, वो ब्यूरोक्रेसी ने ऐसे कुछ चीज़ें जो हैं वो शेयर भी की गई हैं वज़ीर-ए-आला पंजाब सरदार उस्मान अहमद खान बुज़दार से और इसी तरह जो वज़ीर-ए-आज़म साहब से उनके जो प्रिंसिपल सेक्रेटरीज़ हैं उनके ज़रिए और उनके जो पंजाब के चीफ सेक्रेटरी उनके ज़रिए। तो अब ये है कि इस हवाले से जो हमारी ज़राए से बात हुई है वो ये कह रहे हैं कि शायद ये दिसंबर या जनवरी तक ये जो तब्दीलियां हैं ये हो सकती हैं इसमें। और इसमें कुछ ऐसी चीज़ें भी हैं जो काफ़ी सीरियस हैं। उसमें ना सिर्फ इख्तियारात से नाजायज़ इस्तेमाल की बात है बल्कि कुछ जो वाक़यात तो ऐसे भी हैं जिसमें इन जो मज़कूरा जो वज़रा हैं जिनको अब कलमदान वापस लेने का या उनको कुछ कोई कम जो अहम जो वजारत है शायद वो भी दी जा सकती है। अब ये फ़ैसला जो करना है वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने कि उनके हवाले से कुछ करप्शन के चार्जेस जो हैं वो भी सामने आ रहे हैं कि इन नाजायज़ कामों के दबाव डालने के पीछे जो है असल मामला जो है वो कोई वोट बैंक का नहीं था, वो पार्टी सपोर्ट की बात नहीं थी, वो एक जायज़ काम नहीं थे, बल्कि उसके लिए कुछ फाइनेंशियल जो बेनिफिट्स हैं, जो गेम्स हैं, उसके लेने की जो है पैसे जो है जो मुतलका पार्टियों से उसकी भी इसमें इतलात हैं। अब ये सारी चीज़ें जो है इस पर वज़ीर-ए-आज़म साहब जो है दोबारा इनको काउंटर चेक अपने तरीके से करवा रहे हैं और उसके बाद हतमी फ़ैसला किया जाएगा कि क्या अब तब्दीलियाँ लाई जाती हैं। लेकिन अब मामला ये है कि अभी तक जो ख़ास तौर पर एक मामला ये भी आ रहा है, बार बार इजलासों के अंदर उठाया जाता है और कुछ उसमें एक हाइप भी क्रिएट की जाती है और एक हुकूमत को डराया भी जाता है ब्यूरोक्रेट की जानब से, ख़ास तौर पर पंजाब हुकूमत जो है वज़ीर-ए-आला बुज़दार साहब को और इसी तरीके से जो फेडरल जो सेक्रेटरीज हैं, जो ब्यूरोक्रेट्स हैं, वो वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान साहब को
نیب کا کہہ کر ڈراتے ہیں کہ جناب ہم اس لیے سگنیچر نہیں کرتے، اس لیے ہم آگے فائل جو ہے نکالنے سے ڈرتے ہیں کیونکہ ہمیں نیب بلا لے گا۔ اس حوالے سے یہ ایک ایسا ایک ایکسکیوز بنا لیا ہے کام نہ کرنے کا بیوروکریسی نے، میں سمجھتا ہوں یہ ایک موجودہ حکومت کے خلاف ایک سازش بھی ہو سکتی ہے۔ حالانکہ وزیر اعظم پاکستان نے جب سے بیوروکریٹس کو یہ ایشور کیا ہے اس کے بعد سے نیب جو ہے اس نے باقاعدہ اپنی پالیسی تبدیل کرنے پر مجبور ہو گیا، اور نیب نے وزیر اعظم کے اس جو خدشات ہیں یا تحفظات ہیں اس کے باعث چیئرمین نیب جسٹس جوید اقبال صاحب یہ کہہ چکے ہیں، کئی بار کہہ چکے ہیں کہ جناب اب بیوروکریٹ جو ہے ان کو نیب نجائز طور پر تنگ نہیں کرے گا۔ سرکاری افسران کو ان کے خلاف انکوائری کرنے کے حوالے سے یا ان کی گرفتاری کرنے کے حوالے سے چیئرمین نیب نے کہا کہ جب تک وہ مطمئن نہیں ہو جائیں گے اس وقت تک ان کی نہ تو گرفتاری عمل میں آ سکتی ہے اور نہ ہی ان کو کسی طریقے سے بھی ہراساں کیا جائے گا۔ یہ آلریڈی چیئرمین نیب جو ہے وزیر اعظم عمران خان صاحب جو ہے ان کے تحفظات کی بنیاد پر جو کہ ان کے پرنسپل سیکرٹری اعظم خان صاحب کے ذریعے چیئرمین نیب تک پہنچائے گئے، اس کے بعد یہ نیب کی باقاعدہ ایک پالیسی سامنے آ چکی ہے، اور اس کے بعد ابھی تک ایسا کوئی بھی کیس سامنے نہیں آیا جس کے باعث بیوروکریسی یہ کہہ سکے کہ جناب اس کے باوجود وزیر اعظم کی یقین دہانی کے باوجود ہمیں نجائز طور پر نیب کی جانب سے ہراساں کیا جا رہا ہے۔ تو اب یہ معاملہ ہے کہ اس ایکسکیوز جو ہے اس کی بنیاد پر بہت سارے ایسے جو ترقیاتی کام ہیں یا جو منصوبہ جات ہیں اس کی تاخیر ہوئی ہے، اور اس تاخیر کی بنیاد جو ہے نیب کے ڈر اور خوف کو قرار دیا گیا۔ لیکن اب اس ایکسکیوز کے ختم ہونے کو بھی یا اس خدشے کو ختم ہونے کے کئی ماہ گزرنے کے باوجود اب بھی یہ جو فائلیں ہیں بہت سارے ایسے منصوبوں کی سست روی کا شکار ہیں، تو اس کے پیچھے پھر نیب نہیں ہو سکتا، اس کے پیچھے تو پھر آپ سازشی قرار دے سکتے ہیں کہ بیوروکریسی جو موجودہ حکومت کو ناکام کرنے کے لیے اس طرح کے ہتھ کنڈے استعمال کر رہی ہے۔ تو اب اس حوالے سے بھی دیکھنا چاہیے، اور اس حوالے سے بھی ایک ایکسرسائز ہو رہی ہے خفیہ طریقے سے کہ کون سے ایسے افسران ہیں جو بیوروکریٹس ہیں جو پنجاب حکومت میں ہیں یا فیڈرل حکومت میں ہیں، جو حکومتی پالیسیوں کو ناکام کرنے کے لیے یا حکومتی جو منصوبہ جات ہیں ان کو پایہ تکمیل تک پہنچنے میں تاخیری حربے استعمال کرنے میں نون لیگ یا اپوزیشن کے اعلیٰ کار کے طور پر یا ایک سیاسی کردار کے طور پر سامنے آ رہے ہیں، ان کے بارے میں بھی یہ پتہ لگایا جا رہا ہے کہ کیا وہ نیب کے ڈر سے یہ نہیں کر رہے یا ویسے بدنیتی ہے یا ایک نیکسس ہے ان کا نون لیگ کی حکومت کے ساتھ۔ تو یہ چیزیں جو ہے اس کے اوپر بھی غور کیا جا رہا ہے۔ تو آنے والے دنوں میں ناظرین آپ دیکھیں گے نہ صرف وفاقی اور پنجاب حکومت کی کیبنٹ کے اندر آپ کو تبدیلیاں نظر آئیں گی، بلکہ بیوروکریسی کے حوالے سے بہت بڑی تبدیلیاں آپ کو آنے والے دنوں میں چند دنوں میں یا چند ہفتوں میں آپ کو نظر آئیں گی۔ یہ وہ ساری جو ایکسرسائز ہو رہی ہے یہ اس کا نتیجہ ہوگا جو ابھی آپ کو یہ میں بتا رہا ہوں، اور یہ بات آپ نوٹ کر لیں اور آج کی تاریخ جو ہے آج یاد رکھیں، اور اس کی یہ چیزیں جو ہیں آپ کو یہ 2 مرحلوں میں ہوں گی۔ پہلے مرحلے میں کچھ تبدیلیاں ہوں گی، اس کے بعد کچھ جو تبدیلیاں ہیں وہ دوسرے مرحلے میں ہوں گی۔ یہ فیزز وائز جو معاملات ہوں گے ان کو طے کیا جائے گا۔ تو آج کی جو ویڈیو ہے اس کے آج کے لیے اتنا ہی، اور اگر آپ کو یہ چینل پسند آئے تو پلیز اس کو سبسکرائب کریے گا۔ اسی کے ساتھ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔